मुज़म्मिल अख्तर शबीर साहब के पास, अकमल खान साहब जो हमारे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट सेंट्रल पंजाब पीटीआई के, और इश्तियाक खान साहब हमारे प्रेसिडेंट जो है पीटीआई लॉयर्स विंग पाकिस्तान के, और पेश हुए हम। तो वहाँ पर क्योंकि ये पिटीशन थी जो लाहौर में 14 अगस्त को जलसे की बाबत, तो इसमें पिछली तारीख में भी जज साहब ने नॉलेज की जो अपना पेश हो रहे थे लॉ ऑफिसर कि भाई आप क्यों डिसाइड नहीं कर रहे हैं, और हमने ये कहा कि अकमल साहब को जो है प्रेशराइज़ किया जा रहा है कि एप्लीकेशन विड्रॉ करें। उस पर जज साहब ने फिर ये सवाल किया उनसे कि क्या यही वजह है कि आप फ़ैसला नहीं कर रहे, तो ये आज के लिए रखा था। आज भी जब अदालत में हम पेश हुए तो लॉ ऑफिसर साहब ने 3 कागज़ दे दिए साइक्लो स्टाइल लिखे हुए कि जी हमने इनकी जो इस्तदा है लॉ एंड ऑर्डर की वजह से मुस्तरद कर दी है। उस पर हमने जज साहब को पेश किया कि जनाब हमारी जो मरकज़ी तंजीम है लॉयर्स की वो भी मौजूद है, और पार्टी के जो हैं सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी मौजूद है। हमारी तरफ से तो कोई लॉ एंड ऑर्डर का ना ऐसी बात है ना कभी हमने की है। बहरतौर उसके ऊपर हमने ये कहा जज साहब को कि ये ऑर्डर में आना चाहिए कि ये हमने फैसलाबाद वाले जलसे को भी इन्होंने जो है हमारे इसी तरह साइक्लो स्टाइल ऑर्डर से जो है लॉ एंड ऑर्डर का बहाना बना के वो नहीं होने दिया। इस्लामाबाद में ये अदालत में जो है कंसेंट देने के बाद फिर मुकर गए, और उसमें एक कंटेम्प्ट पिटीशन चल रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो जज साहब ने फिर हमने यही कहा कि हम इस ऑर्डर, क्योंकि ये ऑर्डर चैलेंज होने वाला ऑर्डर है, ये एक नॉन स्पीकिंग ऑर्डर है, ये एक नॉन एस्ट ऑर्डर है, ये ऑर्डर सिर्फ, और ये ऑर्डर हम पे कब से लगाया गया है, ये पिछले 2 साल से पीटीआई के ऊपर यही ऑर्डर एक चल रहा है कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, बहाना बना के 9 मई का। अब ये कोई पूछने वाला नहीं है कि भाई जिन्ना साहब को तो आपने उस घर से निकाल दिया था, आपने कब्जा किया उस घर के ऊपर, आप गासिब बने, उस घर के ऊपर जाके काबिज बन के बैठ गए। ये किसी ने आज तक नहीं बताया कि भाई उस घर पे आपका क्या राइट था। जिन्ना साहब अगर उन्होंने परचेज़ किया था, इतना बड़ा आप कहते हैं कि वाक़या हो गया, तो ये सब एक वो बैकलॉग है और बैकग्राउंड है। लेकिन इंशाल्लाह पाकिस्तान के अवाम, जैसे 8 फरवरी को उनका अज़म बुलंद था, हौसला बुलंद था, आज भी उनका अज़म और हौसला बुलंद है, और इंशाल्लाह ये जलसा हम करेंगे, हम इस ऑर्डर को चैलेंज भी करेंगे, और हम इंशाल्लाह ये अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। ये है कि राइट ऑफ स्पीच, राइट ऑफ असम्बली, प्रोटेस्ट लॉन्च करना, पुरअमन या जलसा करना, ये फंडामेंटल राइट्स हैं, और ये फंडामेंटल राइट्स हर शहरी को इक्वली हासिल हैं अंडर आर्टिकल 4 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। अब यहाँ पे डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है, और पीटीआई की किसी भी ऐसी मूव को ये फॉर्म 47 की हुकूमत जो है वो लोगों को बाहर निकलने की इजाज़त नहीं दे रही, लोगों को जलसा करने की इजाज़त नहीं दे रही, क्योंकि इन्हें पता है कि हमेशा से जब भी पीटीआई की कॉल हुई जलसे के लिए तो यहाँ सुनामी भी आपने देखा, यहाँ पे उसके बाद पूरा मीनारे पाकिस्तान और पूरा लाहौर जो है उमड़ के आ गया था। आज भी इस खौफ की वजह से हमारे बानी रहनुमा मोहतरम इमरान खान साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, इस वक्त जेल में हैं। उनसे इस हद तक ये फॉर्म 47 की हुकूमत खौफज़दा है कि वो उनके पार्टी को जलसे की इजाज़त तक नहीं दे रही। अब जलसे की इजाज़त ये ना दें, लेकिन जिस लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन की ये बात करते हैं, अभी जमात इस्लामी का आपने देखा सिट इन चल रहा है, उस पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं है। इससे पहले तहरीक लब्बैक ने मार्च किया, उनके साथ डायलॉग्स भी किए गए, उनके साथ बैठ के चाय भी पी गई, मिठाइयाँ भी खाई गई वहाँ पे, और वहाँ पे वो डिस्पर्स भी हुए। अगर उनके लोगों को वहाँ तक पहुँचने के लिए कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं है, तो हमारा सिर्फ यहाँ लाहौर में एक जलसा करना जो है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है। इन्होंने एक नॉन स्पीकिंग ऑर्डर करके डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने हमारी एप्लीकेशन खारिज की है। हम इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ ये जलसा 14 अगस्त को ही मीनारे पाकिस्तान में करेंगे, और इस ऑर्डर को हम कल चैलेंज कर देंगे
اور انشاءاللہ یہ عدالتیں جو آزاد منش ججز ہیں وہ اس بات کی پروٹیکشن دیتی ہیں کہ کسی بھی انڈیویجول کا فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ انفرنج نہیں ہونا چاہیے. کبھی امید ہے کہ انہوں نے تو اپنی ہماری اپلیکیشن خارج کی ہے اکمل خان باری کی جو ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں پنجاب کے, تو لیکن ہم دوبارہ انہی کی وساطت سے اس کو چیلنج کریں گے اور کامیابی انشاءاللہ العزیز پی ٹی آئی کا مقدر ہوگا. جیسے ابھی خرم صاحب نے کہا کہ 8 فروری کے الیکشن میں جس طرح عوام نے اپنا مینڈیٹ پی ٹی آئی کو دیا, اسی طرح سے عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے, اس ملک میں رول آف لاء کے لیے, اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے جو ہم جلسہ کرنا چاہتے ہیں وہ جلسہ بھی ہم کرنے میں کامیاب ہوں گے. عمران خان صاحب بیہائنڈ دا بار ہیں, ان کو ہماری لیڈرشپ کو ملنے نہیں دیا جاتا. ان کے پاس وہ انفارمیشن تک پہنچانے کے لیے, جیسے ہماری ریزرو سیٹس کی درخواست تھی کہ انہیں ہم اپنے پارٹی لیڈرز سے اس کی کنسنٹ لینا چاہتے ہیں, ہمارا کوئی کاغذ اندر نہیں جانے دیتے. اس سے پہلے ہم نے اپنے ایم این ایز کی لسٹ اندر منگوانے کے لیے درخواست دی, ان تک نہیں پہنچائی جاتی. فقدان کسی قسم کا نہیں ہے. آپ دیکھیں نیشنل اسمبلی کے باہر بھی بھوک ہڑتال چل رہی ہے, پنجاب اسمبلی کے باہر بھی بھوک ہڑتال چل رہی ہے, اور کنسسٹنٹلی اس پارٹی کا ہر ورکر, ہر لیڈر عمران خان صاحب کی کال کے اوپر متحد ہیں. اور اس ملک میں رول آف لاء کے لیے, جیسے میں نے پہلے کہا, کوئی فقدان نہیں ہے. ہم سب متحد ہیں اور متحد ہو کے اس فسطائیت کا مقابلہ کر رہے ہیں. یہ فسطائیت جو ہے یہ آپ نے آج کے ان کے آرڈر میں دیکھ لیا کہ وہ ایک جلسہ کرنے کی اجازت تو دے نہیں رہے, تو ہمارا فقدان کہاں سے ہے؟ یہ خوف زدہ ہیں. یہ اپنے خوف زدہ ہونے کی وجہ سے یہ جمع غفیر جب باہر نکلتا ہے تو ہمارے تو ورکرز کو, آپ نے دیکھا جماعت اسلامی کی ریلی کے اندر جب حکم ہوا کہ پی ٹی آئی کے لوگ آئیں تو پی ٹی آئی کے ورکرز کو وہاں سے سیپریٹ کر کے بیہائنڈ دا بار بھیج دیا, اور جماعت اسلامی کے جو دوست وہاں پہ پروٹیسٹ میں جا رہے تھے ان کو چائے پلائی گئی. ہمارا کوئی فقدان نہیں, ہم متحد ہیں اور انشاءاللہ یہ تحریک منطقی انجام تک پہنچے. وکلا نے تو پورے پاکستان کے اندر, پہلا ہم نے جلسہ کیا کراچی میں, وہاں کی بھوک ہڑتال میں بھی پوری کی پوری بار وہاں پہ گئی. دوسرا جلسہ ہم نے کیا کوئٹہ کے اندر, وہاں پہ پریس کلب کے باہر بھی وکلا نے جا کے اپنا پروٹیسٹ لانچ کیا. تیسرا جلسہ ہم نے کیا کانسٹیٹیوشنل ایونیو پہ اسلام آباد, وہاں پہ ہم نے کنونشن کے بعد ریلی نکالی اور جمع غفیر وکلا کالا کوٹ متحد ہو کے سپریم کورٹ کے باہر پہنچے. اس کے بعد ہم نے 2 دن پہلے مردان میں, کم از کم مردان کے ڈویژن لیول کا یہ جلسہ تھا, وہاں سے 2500 وکلا وہاں سے نکلے اور وہاں پہ کنونشن ہوا. وکلا بھی بھرپور انداز میں 5 اگست کے اس پروٹیسٹ میں شامل ہوں گے, اور ہم پوری کی پوری بار ایسوسییشنز جو ہیں اور کالا کوٹ, ہماری آئی ایل ایف کی ٹیم انشاءاللہ العزیز ثوابی کے اس جلسے میں 5 اگست کے اس جلسے کی کال کے اوپر ہم سب جائیں گے.